फैसल करीम कुंडी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा में ज्वाइन कर चुके हैं। फैसल साहब, ये आज क्या हुआ, क्या ये दफ़ा 230 जो है जो तरमीम आप लोग करने जा रहे थे, नून लीग की जो तजवीज़ थी, ये है क्या दरअसल? इसमें क्या इख्तियारात में इजाफा होने लगा है? क्या इसमें खिलाफ आइन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो 230 में अमेंडमेंट है वो मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज ने गालिबन अमेंडमेंट दी है उसमें, और पार्लियामेंट में आया है। उसमें ये है कि जो निगरान हुकूमत है उसको एक इख्तियार मिलेगा, एक जो, क्योंकि हमने एक IMF के साथ हमने एक डील साइन की है और उससे निगरान प्रोसेस के दौरान, चाहे वो 2 महीने का 3 महीने का है, उस चीज़ को आगे भी चलना है। तो उनके पास, क्योंकि निगरान हुकूमत के पास जो है इख्तियार कम होते हैं, तो उसके लिए जो है उनको इख्तियार देने के लिए आर्टिकल 230 को जो है, जो भी अमेंडमेंट 230 में जो है, नोट आर्टिकल जो उसका है इलेक्शन एक्ट का जो है, उसमें थोड़ी सी अमेंडमेंट की गई है, तो उसके हवाले से जो है वो पार्लियामेंट में लाया जाएगा। तो इसका मतलब कि आपका इत्तेफाक है इस पर नून लीग के साथ? नून लीग ने आप लोगों को ऑन बोर्ड लिया था? हमारे बिल्कुल गालिबन हमारे नेशनल असेंबली के जो हमारे मेंबर्स हैं, जो हमारी कमेटी है, उसको ऑन बोर्ड लिया। और ये जो कुछ भी होने जा रहा है ये आइन के दायरे में ही है, इसमें कुछ भी खिलाफ आइन नहीं होने जा रहा? फैसल साहब देखिए, अगर पार्लियामेंट जो चीज अप्रूव करेगी, तो पार्लियामेंट अगर अप्रूव करेगी तो पार्लियामेंटेरियन सारे बैठे हुए हैं, तो पार्लियामेंटेरियंस को अगर इस पे कोई एतराज है तो बिल्कुल पार्लियामेंट के ऊपर, उसमें मैं कह रहा हूँ कि अगर कोई खिलाफ आइन होगा तो पार्लियामेंटेरियंस मौजूद है, उसके ऊपर डिबेट हो सकती है, उसमें अमेंडमेंट भी हो सकती है। तो फैसल साहब, कमेटी के इजलास में इस शिक से मुतालिक डिटेल डिस्कशन हुई थी? देखिए, मैं कमेटी का मेंबर नहीं हूँ ना, मैं पार्लियामेंट का मेंबर हूँ, तो मुझे इसके ज्यादा इसकी डिटेल्स नहीं है। आपकी इन्फॉर्मेशन उसके लिए मैं चेक कर सकता हूँ उसके ऊपर, क्योंकि मैं पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं हूँ, तो मुझे इस पे डिटेल्स ज्यादा नहीं पता। लेकिन फैसल साहब, रज़ा रब्बानी साहब और ताज हैदर साहब की अगर आप गुफ्तगू सुने तो वो तो बड़ा वाज़ेह बता रहे हैं कि डिटेल डिस्कशन हुई नहीं, बल्कि डिस्कशन ही नहीं हुई। कामरान मुर्तज़ा साहब भी ये कह रहे हैं, वो भी ज़ाहिर है कि हुकूमत का पार्ट है, इत्तेहादी हैं, वो भी ये कह रहे हैं कि कोई डिस्कशन नहीं हुई और जालसाजी से हमसे दस्तखत करवा लिए गए। नहीं, जालसाजी से देखें, अब ये तो बड़ी नामुनासिब सी बात है कि जालसाजी से दस्तखत हुए हैं। इतने बड़े पार्लियामेंटेरियंस कहें कि हमारे जालसाजी से दस्तखत हुए हैं, फिर सेनेट के मेंबरान कहें कि जी हमने सेनेट के चेयरमैन को इतने वसी इख्तियारात देने के लिए हमने सारा बिल पास कर लिया और हमें पता ही नहीं था। मतलब है कि आपने जो है एक ऐसे मुल्क में जिसमें आप इस वक्त जो है इकोनॉमिकल क्राइसिस का शिकार हैं, और चेयरमैन सेनेट को आप इतनी इख्तियारात रिटायरमेंट के बाद दे रहे हैं तमाम चेयरमैन सेनेट को, ये भी हमने नहीं पढ़ा। ये ऐसे नहीं हो सकता। देखिए, कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे भाई हैं, वो इस वक्त PDM के सदर हैं, उनकी जमात के सरबराह। तो PDM के सरबराह को भी एतमाद में नहीं लिया गया, क्योंकि PDM के सरबराह तो कहते हैं कि मुझे दुबई की मीटिंग पे ऑन बोर्ड नहीं लिया और मैं नाराज हूँ, और PDM के सरबराह को इतने बड़े उस पे जो है उस पार्टी को ऑन बोर्ड नहीं लिया। तो मैं समझता हूँ कि, और बाकी इत्तेहादी जमातों को भी मैं समझता हूँ कि ये चीजें अगर हमारे पार्लियामेंटेरियंस को एतमाद में नहीं लिया गया, और मुझे भी कोई ज्यादा डिटेल नहीं है, तो उसको पार्टी के अंदर डिबेट हो सकती है। पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग इसीलिए होती है जिसमें ये चीजें डिबेट होती हैं, ये मीडिया के लिए नहीं होती हैं, उसमें वो इस पॉइंट को टेक अप कर सकते हैं। तो फैसल साहब, ये जो निगरान हुकूमत की मुद्दत में तौसी का ऑप्शन इस कानून साजी में रखा गया है, इस ऑप्शन की क्या जरूरत है? 2 माह, ज्यादा से ज्यादा 3 माह, ये मुद्दत तो मुकर्रर है आइन में निगरान हुकूमत की। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा क्लियर मौकफ है कि पार्लियामेंट पे अपना टाइम पूरा करे और 60 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। अगर इसमें हमारी इत्तेहादी जमातें अगर चाहती हैं कि ये असेंबली टूट जाए और हमें 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, तो उससे भी पीपल्स पार्टी जो है बिल्कुल एग्री करती है। लेकिन 90 दिन से ज्यादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एग्री नहीं करती, और न उसके ऊपर एग्रीमेंट हो सकता है। हम कहते हैं कि इस पॉलिटिकल क्राइसिस का वाहिद हल यही है कि जो है इस मुल्क में इलेक्शंस हो, नई पार्लियामेंट है, नई हुकूमत है, ताकि इस मुल्क को आगे लेकर। तो ये नून लीग की तजवीज़ है कि निगरान हुकूमत की मुद्दत में तौसी का ऑप्शन भी रखा जाए इस कानून साजी में? नहीं, अगर ये तजवीज़ है उसमें डिस्कस हुई होगी, और मैं समझते निगरान हुकूमत भी जो है आप उसको तूल दे सकते हैं, और ये इस मुल्क की, मैं नहीं समझता कि जमहूरियत के साथ अच्छा ही होगी कि हम इस निगरान हुकूमत को तूल दे। मैं कहते हैं इलेक्शन हो जल्द अज जल्द हो, और इस पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी से हमारी जो है वो जान छूटे, और हमें पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है, जो आपने कहा कि 60 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा 90 दिन में इलेक्शन हो, तो ये मुकर्ररा मुद्दत तक ये निगरान हुकूमत आनी है, तो फिर इसके इख्तियारात में इतना ज़्यादा इजाफा क्यों किया जा रहा है कि ये आलमी इदारों से भी बात कर ले, ये मईशत से मुतालिक भी फैसले कर सके? इस दौरान तो कोई ऐसा माशी बड़ा फैसला नहीं आने वाला। देखें, पहले भी एक हुकूमत थी जिसने IMF के साथ मुआहदा किया था और इस मुआहदे की पासदारी, तो उसका क्या रिएक्शन है कि हम जब हुकूमत में आए तो हमें इस चीज़ को भुगतना पड़ा, और फिर वही जो माजी के हुक्मरान थे वो लोगों से अपने वो फारिस मजलिस से कहते थे कि आप जोर डालें कि इस हुकूमत के साथ IMF का मुआहदा था। तो ये चीज़ें जो माजी में हुई, हमारी जो एक एतमाद के रिश्ते को जो है वो ठेस पहुंचा था,
اس پہ جو ہے ڈیفینیٹلی ہم نے جو ایک ملک کو جو ہے وہ اس ڈیفالٹ سے بچایا. تو یہ چیزیں اگر ہو جائیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ہمارے فائنانس منسٹر نگراں آنی چاہیے جو اس چیز کو آگے لے کر چلیں, کیونکہ جب اگلی حکومت آئے گی, اگلی پارلیمنٹ آئے گی, ان کو دوبارہ خدا نہ کرے گا IMF کے پاس جانا پڑے گا. 9 مہینے کی وہ ہے, تو اگر آپ دیکھیں کہ 1 مہینہ 1.5 تو اس پہ گزر گیا, 2-3 مہینے الیکشن کے بعد 4-5 مہینے تو یہ ہو جائیں گے, اور پھر جب نئی حکومت بنے گی تو اس وقت تک آپ دوبارہ ایک اور IMF کا سامنا کرنا پڑے گا. تو اس کا مطلب فیض صاحب کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ جو اضافہ کیا جا رہا ہے نگراں حکومت کے اختیارات میں, یہ کیا جانا چاہیے, اس میں اب کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے کہ اس پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک پیج پر ہیں. نہیں, اس پہ جو ہے ڈیبیٹ سے کیوں نگراں حکومت میں کیوں اضافہ کیا جائے, ٹائم میں کیوں اضافہ کیا جائے. ہر پولیٹیکل پارٹی اور ڈیموکریٹک پارٹی چاہتی ہے کہ فل فار الیکشنز ہوں اور اس انسرٹنٹی سے ہماری جان. اختیارات والے معاملے پر اختیارات بڑھا دیے جائیں, وہ ڈیل کر سکیں. اختیارات پہ ہماری کمیٹی کے ممبران ہمارے بیٹھے ہیں ان کے ساتھ, اور اس پہ ڈیبیٹ کی ہے, اور اگر ہم آج رات پہ کل اس پہ ٹوٹلی بریف کریں گے تو اس کے بعد انشاءاللہ میں کل پروگرام کرنے کو تیار ہوں. ٹھیک ہے. اب یہ جو باقی اتحادی جن کو اعتراضات ہیں, جیسے JUI سب سے بڑی آپ لوگوں کی وہ اتحادی جو کہ مولانا صاحب ظاہر ہے آپ نے خود بھی فرمایا صدر بھی ہیں, اب وہ تو بڑا اعتراض کر رہے ہیں, ان کو پھر کس طرح سے آن بورڈ لیا جائے گا, وہ تو نہیں ایگری. دیکھیں مولانا صاحب کو آن بورڈ لیں گے پرائم منسٹر صاحب, کیونکہ وہ PDM کے سربراہ ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے اتحاد کے سربراہ ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ PDM کا حصہ نہیں ہے, تو پرائم منسٹر صاحب ان کو یا اپنی اتحادی جماعتوں کو جو ہے PDM کی جماعتوں کو اعتماد کریں گے. یہ تو ان کا چیف ایگزیکٹو کا کام ہوتا ہے, تو پیپلز پارٹی اپنا موقف دے سکتی ہے, PDM کا موقف نہیں دے سکتی. اب کل یہ معاملہ نمٹ جائے گا, کل کی تاریخ میں تو اس پہ نہیں وہ ڈیبیٹ کر سکتا کہ کل میں نمٹ جائے گا اور نہ نمٹے, اور پھر ہم کہیں کہ آپ نے تو کہتے نمٹ جائے گا, تو کل آنے دیں اور کل اس پہ دیکھ لیتے ہیں. کل نہیں ہوگا تو پھر اگلے دن ہو جائے گا. فیصل اس کے بعد سب سے جو امپورٹنٹ معاملہ ہے وہ نگراں سیٹ اپ میں جو ناموں کو فائنل ہونا ہے, کون سا عہدہ کس شخصیت کو دینا ہے, تو اس میں نگراں PM کے لیے کوئی نام تجویز کیا جا چکا ہے, چاہے وہ میڈیا پر اس وقت تک نہ لایا جا رہا ہو. وہ گزشتہ روز ایک نام جو سرکولیٹ کر رہا تھا وہ تو آپ لوگوں نے کلیئر کر دیا تھا کہ وہ اسحاق ڈار صاحب پر کوئی بات نہیں ہوئی ہے. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اس پہ ڈیفینیٹلی موقف آیا کہ PMLN نے جو ہے ہمیں اسحاق ڈار صاحب کا نام نہیں دیا, کل تک نہیں دیا. اسحاق ڈار صاحب کا اگر نام آئے گا اس پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, کیونکہ ایک جماعت کی طرف سے آئے گا. پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی اپنے ہوم ورک کیے ہوئے ہیں اور کر بھی رہے ہیں اپنے نام کے اوپر. تو ڈیفینیٹلی آج کل جو میٹنگز ہو رہی ہیں اور پولیٹیکل پارٹیز بیٹھتی ہیں تو اسی پہ ہوتا ہے کہ کون نگراں وزیر اعظم بنے گا اور کون کیبنٹ کے ممبرز ہیں. یہ چیزیں, یہ تو ڈیفینیٹلی ایک پروسیس ہے جو کہ انہیں پرائم منسٹر نے اتحادی جماعت کے ساتھ مل کر 3 نام کو شارٹ لسٹ کرنے ہیں, اور اس کے بعد لیڈر آف دی اپوزیشن نے بھی 3 نام شارٹ لسٹ کرنے ہیں. 6 ناموں میں سے ایک وزیر اعظم. پاکستان پیپلز پارٹی کے تجویز کردہ نام کون سے ہوں گے؟ اس میں کوئی سیاستدان شامل ہوگا, کوئی بیوروکریٹ, ریٹائرڈ بیوروکریٹ شامل ہوگا, کوئی ریٹائرڈ جج شامل ہوگا, کون ہو سکتا ہے؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت پارٹی کے اندر انہوں نے ڈیبیٹ بھی کی ہے اور کر بھی رہے ہیں. میں ابھی نام ڈسکلوز نہیں کر سکتا کیونکہ ابھی تک وہ نام نہیں. آپ کوئی کسی سیاستدان کے نام پر غور ہو رہا ہے, کوئی غیر جانبدار سیاستدان یا کوئی ریٹائرڈ جج ہے؟ سیاستدان ہے, بیوروکریٹ ہے, جج ہے, فرانچیز ہے, اور پھر انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی جو بھی نام دے گی اچھا نام دے گی. آپ انشاءاللہ اس سے مطمئن ہوں ہمارا. ٹھیک ہے, چلیں فیصل ساتھ ہی رہے. پاکستان کی IT انڈسٹری جو ہے وہ پاکستان کی ایکسپورٹ میں ایڈیشنل اضافہ کر سکتی ہے اگلے 3 سالوں کے اندر, کیونکہ IT اور باقی جو 3 سیکٹرز ہیں ان 3 سیکٹروں میں IT میں فرق ہے. وہ یہ ہے کہ یہ شارٹ ٹرم میں آپ کو گین دے سکتی ہے جو پاکستان کی نیڈ ہے اس وقت. IT کو تو پہلے بھی, اس سے پہلے والی حکومتیں اور اس سے پہلے بھی لوگ ڈیفائن کرتے آئے کہ جی یار IT سے بہت چینج آ جائے گا. کیا وہ امپیکٹ ہوا IT انڈسٹری کے اوپر جو ہم سمجھتے تھے اور چاہتے تھے؟ پاکستان کی ایکسپورٹس اتنی ہو جائیں گی کہ پاکستان کے سارے مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے؟ وہ تو نہیں ہوا. آپ کی جو پالیسیز ہیں وہ کانفلکٹ ہو رہا ہے. کیا ہم نے ایسی پالیسیز رکھی ہوئی کہ گوگل مجبور ہو یہاں پہ آفس کھولنے میں؟ پالیسیز کے تحت کرنا ہوگا. وہ 2 سے 3 مہینے 4 مہینے میں خود بخود آفس اسٹارٹ کریں گے. جو آپ کے ملک کا IT کا انٹرپرینور ہے $100 ملین تو وہ باہری اکاؤنٹ روک لیتا ہے. آپ اس کو موٹیویٹ کر کے اس کو پھر فوکس کریں, اس پہ انسینٹیو کریں, وہ آپ کو 100 آئے گا تو آپ کا 5 ٹائمز انکریز ہو جائے گی فوراً. ٹیکسٹائل میں ہم کیا کرتے ہیں, ہم اٹھاتے ہیں باہر کے کسی برانڈ کے لیے ٹی شرٹ یہاں بناتے ہیں, اس کو دے دیتے ہیں. لیکن اب IT کے بعد اگر آپ اپنا برانڈ بنا کے لوگوں وہاں پہ بیچیں گے, چاہے B2B بیچیں چاہے B2C بیچیں, پاسبل ہے. پاکستان کی جو ایکسپورٹ میں یہ $30 ارب سے زیادہ کا اضافہ اس سے ہو جانا خالی یار. گورنمنٹ کے فنڈوں سے ادارے بنا کر اور ان کے تھرو کوئی ریولوشن آ جائے گا, سوال ہی نہیں ہے. آپ نے انتخاب صحیح کر لیا ہے, اب آگے چیز صحیح کرنی ہے, بس آپ صحیح ڈائریکشن میں صحیح چیز ہوگی انشاءاللہ. میں سمجھتا ہوں $50 ارب تک کی IT ایکسپورٹ میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے پاکستان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.